अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे ऊंची इमारत का एजाज जल्द ही दुबई के बुर्ज खलीफा से छिनने वाला है। दोस्तों, वो शहर जिसमें ये रिकॉर्ड कायम होगा इसे मक्का का दरवाजा भी कहा जाता है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे जद्दा सिटी की। इस वीडियो में आपको जद्दा की तारीख, यहाँ की तर्ज जिंदगी और इसकी हैरत अंगेज तरक्की के बारे में सब कुछ बताएंगे। तो आइए जद्दा के इस शानदार सफर पर निकलते हैं। जद्दा सऊदी अरब का दूसरा सबसे ज्यादा आबादी वाला शहर है, जो कि रियाज के बाद आता है। इस शहर की कुल आबादी तकरीबन 55 लाख है और ये 1686 मुरब्बा किलोमीटर के रकबे पर फैला हुआ है। बहरे अहमर के किनारे वाक़ ये शहर सऊदी अरब का इक्तसादी और तिजारती मरकज भी है, जहाँ बहुत सी बैन अल-अक़वामी कंपनियां अपने दफातर कायम कर चुकी हैं। मजीद ये कि सऊदी अरब की सबसे बड़ी बंदरगाह भी यही मौजूद है, जिसने इसे तिजारती एतबार से खास अहमियत दी है। जद्दा का नाम अरबी लफ्ज जद से निकला है, जिसका मतलब है दादी। कहा जाता है कि ये नाम हजरत हवा अलैहिस्सलाम से मंसूब है, क्योंकि मुकामी रवायत के मुताबिक उनकी कब्र मुबारक इसी शहर में मौजूद है। तारीखी एतबार से जद्दा को मक्का का दरवाजा भी कहा जाता है, क्योंकि समंदर के रास्ते आने वाले हाजी जद्दा की बंदरगाह से गुजरकर मक्का मुकरमा पहुंचते थे। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में जब वो तिजारत में अहम मुकाम रखते थे, उन्होंने जद्दा को एक अहम बंदरगाह बना दिया। सल्तनत उस्मानिया के जमाने में भी ये शहर तरक्की करता रहा और अहम तिजारती मरकज बन गया। बाद अज़ां 20वीं सदी में आल सऊद ने इक़्तिदार संभाला और जद्दा को जदीद सऊदी अरब के इक़्तिसादी हब में तब्दील कर दिया। जद्दा मुख्तलिफ कौमों और सकाफतों का मरकज है। सऊदी अरब में तकरीबन 30 लाख भारतीय और 20 लाख पाकिस्तानी मुकीम हैं, जिनकी बड़ी तादाद जद्दा में रहती है। इसके अलावा मिस्री, यमनी, सूडानी, उर्दन, बांग्लादेशी, फिलिपाइनी, इंडोनेशियन, श्रीलंकन और दीगर अफ्रीकी ममालिक के शहरी भी यहाँ आबाद हैं। ये तमाम कौमें मुख्तलिफ शोबों में काम कर रही हैं, जैसे कि तामीरात, सर्विस सेक्टर और कारोबार। जद्दा के लोग खुश मिजाज और मेहमान नवाज हैं। यहाँ का तर्ज जिंदगी रवायती अरब सकाफत के साथ साथ जदीद तर्ज जिंदगी का भी इम्तजाज। ऊंची इमारतें, जदीद शॉपिंग मॉल, साहिल समंदर पर खूबसूरत तफरीही मुकामात और बैन अल-अक़वामी फास्ट फूड चेन आपको हर जगह नजर आएंगी। जद्दा की नाइट लाइफ पूरे सऊदी अरब में सबसे ज्यादा मशहूर है। शाम होते ही शहर की रोशनियां जगमगा उठती हैं, साहिल समंदर पर लोग सैर के लिए निकलते हैं और कॉफी शॉप्स और रेस्टोरेंट्स में रौनक लग जाती है। सऊदी अरब के विजन 2030 के तहत जद्दा की तरक्की के लिए बड़े मंसूबे शामिल किए गए हैं, जिनसे इस शहर को मजीद जदीद और सियाती मरकज बनाया जा रहा है। बहुत से कॉन्सर्ट्स और तफरीही इवेंट्स का इनकाद भी यहाँ होता है, जो इस शहर को बैन अल-अक़वामी सतह पर नुमाया कर रहे हैं। दोस्तों, जद्दा एक ऐसा शहर है जहाँ कदीम इस्लामी तारीख और जदीद तर्ज जिंदगी आपस में जुड़े हुए हैं। हजरत हवा अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक हो, मक्का का दरवाजा होने का शर्फ या फिर जदीद तरक्की के मंसूबे, ये सब चीजें मिलकर जद्दा को एक मुनफरिद मुकाम अता करती हैं। अगर आपको कभी मौका मिले तो जद्दा की खूबसूरती और इसके लोगों की मेहमान नवाजी का जरूर तजुर्बा करें। जद्दा शहर का मौसम ज्यादातर गर्म रहता है, खास तौर पर गर्मियों में दर्जे हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है, जबकि सर्दियों में मौसम खुशगवार होता है। हालिया वर्षों में जद्दा में बारिशों में इजाफा हुआ है, जिसके बायस कभी कभार सैलाब जैसी सूरत हाल का सामना भी करना पड़ता है। दोस्तों, जद्दा को गैर रस्मी दारुल हुकूमत भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ कई अहम सफारत खाने मौजूद हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक सालाना 2 करोड़ लोग जद्दा का रुख करते हैं, जिसकी बड़ी वजह यहाँ वाक़ मुल्क का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है। हज और उम्रे के लिए आने वाले तमाम बैन अल-अक़वामी परवाजें भी इसी शहर में उतरती हैं। पाकिस्तान से जद्दा के लिए फ्लाइट का किराया तकरीबन 1,06,000 रुपए तक पहुंच जाता है, जबकि टूरिस्ट वीजा की फीस पाकिस्तानी 40,000 रुपए के करीब है। यहाँ इस्तेमाल होने वाली करेंसी सऊदी रियाल है, जो पाकिस्तानी 76 रुपए और इंडियन 23 रुपए के बराबर है। यह है जद्दा का जदीद और खूबसूरत एयरपोर्ट, जिसके 3 अहम टर्मिनल्स हैं: आज टर्मिनल, नॉर्थ टर्मिनल और इंटरनेशनल टर्मिनल। पाकिस्तानी एयरलाइंस समेत एमिरेट्स और इतिहाद जैसी बड़ी एयरलाइंस की परवाजें यहाँ उतरती हैं। जद्दा शहर मक्का से तकरीबन 80 किलोमीटर और मदीना शरीफ से 400 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। जद्दा शहर आपको ज्यादातर साफ सुथरा और खूबसूरत नजर आएगा, जहाँ बुलंदो बाला इमारतें, कुशादा सड़कें और बेहतरीन ट्रैफिक का निजाम मौजूद है। आप बुलेट ट्रेन के जरिए मक्का और मदीना का सफर भी कर सकते
سکتے ہیں۔ یہاں لگژری گاڑیاں کثرت سے نظر آتی ہیں اور اب تو خواتین کو بھی ڈرائیونگ کی اجازت ہے، حالانکہ ایک وقت تھا جب عورتوں کی گاڑی چلانے پر پابندی عائد تھی۔ جدہ کی خواتین سونے کے زیورات کے استعمال میں خاصی شوقین ہیں، اسی وجہ سے یہاں بڑی تعداد میں سونے کی دکانیں بھی موجود ہیں۔ چلیں اب آپ کو لے کر چلتے ہیں جدہ کی مشہور تفریحی جگہ جدہ کارنش کی جانب، جہاں سے آپ بحر احمر کا دلکش نظارہ کر سکتے ہیں۔ یہاں سیاحوں کا رش رہتا ہے اور دنیا کا سب سے اونچا فوارہ بھی یہیں واقع ہے، جسے کنگ فہد فاؤنٹین کہا جاتا ہے۔ یہ فوارہ 312 میٹر کی بلندی تک جاتا ہے اور اس کے پانی کا دباؤ 375 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہوتا ہے۔ رات کے وقت روشنیوں میں نہایا ہوا یہ فوارہ دیکھنے والوں کو سحر میں جکڑ لیتا ہے۔ جدہ میں ایک اور شاندار مقام مسجد الرحمان ہے، جسے فلوٹنگ مسجد بھی کہا جاتا ہے۔ یہ مسجد سمندر کے کنارے بنائی گئی ہے اور دور سے ایسا لگتا ہے جیسے یہ پانی کی سطح پر تیر رہی ہو۔ اب چلتے ہیں جدہ کی سب سے خوبصورت جگہ البلد کی طرف، جسے یونیسکو نے ورلڈ ہیریٹیج سائٹ کا درجہ دیا ہے۔ اس علاقے میں آپ عرب ثقافت کو قریب سے محسوس کر سکتے ہیں۔ البلد کا قدیم طرز تعمیر آپ کو ماضی کے عرب میں لے جاتا ہے۔ شام کے وقت یہاں سیاحوں کا ہجوم رہتا ہے اور ارد گرد روایتی دکانیں اور ریسٹورانٹ عربی ثقافت کا بھرپور عکس پیش کرتے ہیں۔ البلد کے قریب باب مکہ واقع ہے، جو قدیم دور کا ایک دروازہ ہے اور اس کی سمت مکہ کی جانب ہے۔ اس کے آس پاس آپ کو تاریخی مساجد اور مزیدار روایتی کھانوں کے ریسٹورانٹس بھی ملیں گے۔ دوستوں، جدہ کا سفر نہ صرف تاریخی اور ثقافتی لحاظ سے مالا مال ہے، بلکہ یہ شہر جدیدیت اور روایات کا حسین امتزاج بھی پیش کرتا ہے۔ جدہ ایک ایسا شہر ہے جو اپنی تاریخ، ثقافت اور جدید ترقی کے امتزاج کی وجہ سے دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے خاص کشش رکھتا ہے۔ جو بھی جدہ آتا ہے وہ یہاں کے مشہور سوق کا وزٹ ضرور کرتا ہے، جسے اولڈ ٹاؤن آف جدہ بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں آپ کو قدیم زمانے کی اشیاء اور عرب ثقافت کی جھلک دیکھنے کو ملے گی۔ ایئرپورٹ کے قریب واقع الطیبت انٹرنیشنل میوزیم بھی ایک اہم سیاحتی مقام ہے، جہاں عرب ثقافت کو خوبصورتی سے پیش کیا گیا ہے۔ اب چلتے ہیں اس جگہ کی طرف جس کی وجہ سے اس شہر کا نام رکھا گیا۔ جب آپ البلد کے علاقے سے باہر نکلتے ہیں اور اولڈ مکہ مکرمہ روڈ کے قریب پہنچتے ہیں تو وہاں حضرت اماں حوا علیہ السلام کی قبر مبارک واقع ہے، جسے مقبرہ حوا کہا جاتا ہے۔ مقبرے کے گیٹ پر مقبرہ حوا لکھا گیا ہے اور اندر ایک وسیع قبرستان موجود ہے، تاہم اندر جانے کی اجازت صرف ان لوگوں کو دی جاتی ہے جن کے رشتہ دار یہاں دفن ہیں۔ کچھ روایات کے مطابق حضرت اماں حوا علیہ السلام کی قبر 330 فیٹ لمبی اور 16 فیٹ چوڑی ہے، لیکن اس بارے میں کوئی حتمی ثبوت موجود نہیں۔ 1975 میں سعودی حکومت نے اس مقام کو مسمار کر دیا تھا کیونکہ لوگ یہاں شرک میں مبتلا ہو جاتے تھے، جس کے بعد اب وہاں داخلے پر پابندی ہے۔ اب آپ کو دکھاتے ہیں جدید جدہ۔ یہ شہر وقت کے ساتھ بہت ترقی کر چکا ہے۔ مال آف عربیہ اس جدیدیت کی ایک بڑی مثال ہے، جہاں 300 سے زائد سٹورز، ریسٹورانٹس اور برانڈز کی شاپس موجود ہیں۔ یہاں ایک خوبصورت اوپیریم بھی بنایا گیا ہے جہاں ایونٹس اور شوز منعقد کیے جاتے ہیں۔ مرد و خواتین سبھی ان تفریحات کا حصہ بنتے ہیں اور آپ کو یہاں یورپ جیسا ماحول محسوس ہو۔ کچھ عرصے قبل 2022 کے ایک میوزیکل کنسرٹ میں خانہ کعبہ کی شکل کا اسکرین ڈیزائن استعمال کیا گیا تھا، جس پر کئی لوگوں نے اعتراض کیا۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ سعودی عرب اب دبئی کے نقشے قدم پر چل رہا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کر سکے، چاہے اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے۔ دوستوں، جلد ہی جدہ شہر برج خلیفہ سے دنیا کی سب سے بلند عمارت کا اعزاز چھیننے والا ہے۔ جی ہاں، یہاں جدہ ٹاور کے نام سے ایک عظیم الشان عمارت تعمیر کی جا رہی ہے، جس کی لمبائی تقریباً 1000 میٹر ہوگی، جبکہ برج خلیفہ کی لمبائی 828 میٹر ہے۔ اسے بنانے والی کمپنیاں وہی ہیں جنہوں نے برج خلیفہ کی تعمیر کی تھی اور توقع کی جا رہی ہے کہ یہ منصوبہ 2030 تک مکمل ہو جائے گا۔ اس پر لاگت کا تخمینہ تقریباً $1.5 بلین لگایا گیا ہے۔ یہاں دنیا کا چوتھا سب سے اونچا جھنڈا بھی موجود ہے، جس کی بلندی 560 میٹر ہے۔ تعلیم کے میدان میں بھی جدہ نے خاصی ترقی کی ہے۔ یہاں دنیا کی بہترین یونیورسٹیز میں شامل کنگ عبداللہ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور کنگ سعود یونیورسٹی قائم ہے، جس کی بدولت اس شہر کا شرح خواندگی 97% تک پہنچ چکا ہے۔ اور ہاں، اگر آپ جدہ آئیں تو البیک ضرور ٹرائی کریں۔ یہ سعودی عرب کا سب سے مشہور فاسٹ فوڈ ریسٹورانٹ ہے، جس کی پہلی برانچ 1975 میں جدہ میں کھولی گئی تھی اور آج بھی سب سے زیادہ برانچز اسی شہر میں موجود ہیں۔ دوستوں، یہ تھی آج کی ہماری انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کی ویڈیو کیسی لگی کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔